की खामोशी है फिर शोर आएगा, तुम्हारा तो भी वक्त आया हमारा दौर आएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे नए व्लॉग में आप सबको वेलकम, खुश आमदीद। रात जो है बादल बन गए थे, जिस तरह मैंने आपको मगरिब टाइम बताया था, तो रात रिमझिम लगी रही है, सारी रात लाइट नहीं थी। अभी सुबह का टाइम है, मैं घर से निकल आया हूँ क्योंकि आज एक और प्रोग्राम पे बड़े दिल से इनवाइट किया था दोस्तों ने, तो वहाँ जाना है। तो आज का व्लॉग भी आपने मुकम्मल देखना है। बाकी रही बात कि सुबह घर से निकलने की वजह यह थी कि लाइट नहीं थी, तो इधर थोड़ी सी लाइट थी, तो फिर इधर मोबाइल वगैरह चार्ज किए। चार्ज करने के बाद अब जो है चलेंगे उस प्रोग्राम में। लेकिन आज जो है काफ़ी लंबा काम है, पता नहीं क्या बनता है कि आज कहीं लंबा सफ़र न करना पड़े, मुझे यही लग रहा है, क्योंकि बार बार एक दोस्त की कॉल आ रही है। लेकिन आपने व्लॉग को मुकम्मल देखना है। सुबह सफ़र करके मैं पहुंचा हूं इधर 36 खोखा पे। ये 36 चौक है, 36 खोखा, यानी मेरे घर से तकरीबन 22-30 किलोमीटर दूर। तो यहाँ बहुत ज़्यादा बारिश हुई है, ठंड है सुबह ना। अल्हम्दुलिल्लाह वो दोस्तों की कॉल आई है कि चकड़ाला जाना था, तो अभी जो है चकड़ाला का प्रोग्राम कैंसिल हो गया है। तो हम चलते हैं असल प्रोग्राम वाली जगह पे, कमाल तहीम। ये 36 खोखा से आगे तो तकरीबन 3-4 किलोमीटर है। फाइनली अल्हम्दुलिल्लाह पहुंच गए प्रोग्राम वाली जगह पे। ये पीछे मस्जिद है, शामियाने लगा दिए हैं, क्योंकि जिस तरह मैंने आपको बोला है ना कि बारिश हो रही है थोड़ी ना, रात का मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब है, ठंड भी है, इसीलिए मैं ये देखें मैंने जर्सी जैकेट वगैरह पहन रखी है। तो ये है जी प्रोग्राम वाली जगह। तो प्रोग्राम वाली जगह पे पहुंच गए, तो अभी साथियों से मुलाकात करते हैं, दोस्तों से, और उनको पता चले ना भी हाज़िरी हो गई है, क्योंकि इनवाइट किया था इन्होंने भी। देखते हैं इनका अंजाम क्या होता है। ये है जी मस्जिद का छोटा सा दरवाज़ा, और इसी के अंदर मस्जिद के अंदर जो है ना माशाल्लाह प्रोग्राम बनाया गया, और मस्जिद भी माशाल्लाह खूबसूरत है। सामने जो है स्टेज तैयार किया जा रहा है। मैं जल्दी पहुंच गया हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, और अभी सेटिंग हो रही है। ग़ालिबन साउंड भी इनके पहुंच गए हैं ना, तो सामने स्टेज होगा। तो आज के जो ख़ुसूसी मेहमान हैं वो हमारे जोराबाद से ख्वाजा उस्मान अहमद साहब हैं। तो उनसे रब्ता हो रहा है कि कहाँ पहुँचे हैं, तो अभी तक वो पहुँचे नहीं हैं। भाई अब्दुल हमीद साहब रब्ता कर रहे हैं उनसे। अच्छा, आज ना इस महफिल के ख़ुसूसी ख़तीब ख्वाजा उस्मान साहब जोराबाद से हैं, तो वो लोकल जो है ना सफ़र करके आ रहे हैं। तो अभी 36 खोखा पे पहुँचेंगे, तो मेरे ज़िम्मे ये ड्यूटी लगाई गई है कि उनको ले करके आपने आना है। तो अभी अज़ान हो गई है, ज़ोहर की नमाज का वक़्त भी करीब है, तो अभी मैं उनको लेने जा रहा हूँ 36 खोखा पे ख्वाजा उस्मान साहब। जहाँ से चले थे फिर एक बार वहीं पहुँच गए 36 खोखा। तो ख्वाजा साहब से भी रब्ता हुआ है, वो खानसर से निकल के आ रहे हैं। जैसे ही आते हैं तो उनको ले करके फिर चलेंगे प्रोग्राम वाली जगह पे ना। अल्हम्दुलिल्लाह ख्वाजा उस्मान साहब को मैं ले करके पहुँच गया हूँ। तो ये हैं जी मौलाना सज्जादुर रहमान साहब, जिनके साथ बैठे हैं ख्वाजा साहब। हाँ जी, हाँ। अल्हम्दुलिल्लाह खाना भी खा लिया, और ख्वाजा उस्मान साहब हमारे उस्ताद मोहतरम पीछे आ रहे हैं। तो उनका बयान भी बहुत अच्छा हुआ, और मुझे नज़म का टाइम भी मिला। मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। शान सहाबा पे मैंने नज़म पढ़ी है, बहुत जो है ना लोगों ने मतलब प्यार दिया है मुझे, तो अब खुश हैं। अब पीते हैं चाय पीकर जो है ना अपने उस्ताद मोहतरम ख्वाजा उस्मान साहब को 36 खोखा पे छोड़ेंगे इंशाल्लाह। तो फिर वो चले जाएंगे अपने घर जोराबाद, कुशाब वगैरह उधर। तो अभी जो है चाय पीनी है, भाई अब्दुल हमीद साहब ने बोला है कि चाय पी के जानी है, तो चाय पीकर फिर निकलते हैं और ख्वाजा उस्मान साहब को 36 खोखा पे छोड़ते हैं। अच्छा, यहाँ ना अड्डे से कार ख्वाजा उस्मान साहब को बिठा दिया, तो वो चलेंगे मियाँ वाली से आगे जोराबाद। तो अब लेने हैं घर वालों के लिए फ्रूट। कल पर माल्टे कहे थे, तो अब माल्टे लेते हैं। माल्टे लेने के बाद घर चलेंगे, और घर जाते जाते भी
اچھے خاصے ویو دیکھیں. الحمدللہ مالٹے بھی لے لیے ہیں, سب کام جو ہے نا مکمل ہو گئے ہیں. تو ابھی چلنا ہے گھر. ٹھیک ہے, تو بارش ہو رہی ہے کافی عرصہ کے بعد نا, رات تھوڑی سی رم جھم ہوئی ہے اور اب تھوڑی سی بارش ہو رہی ہے, تو بہت مزہ آ رہا ہے. اور تھوڑی رم جھم روڈ کا سفر, ہائے ہائے چس مزہ آ گیا ہے. تو اب یہ ہوگا کہ مجھے جو ہے نا اپنے ماموں کے گھر چلنا ہوگا, کیونکہ وہاں پہ میری امی ہے, تو امی کو بھی ساتھ لے کے چلنا ہے گھر. تو پھر گھر چلیں گے, جو بات بھی ہوگی ادھر ہوئی جا کر ہوگی انشاءاللہ. الحمدللہ جو ہے میں ماموں کے گھر پہنچ گیا ہوں. تو جس طرح میں نے بولا ہے کہ امی ادھر آئیں, تو امی کو ساتھ لے کے جانا ہے. اچھا نا, مجھے بیری کا درخت نظر آیا ہے ماموں کے گھر میں, ہے نا بیری کا درخت. تو انتہائی خوبصورت اور بڑے بڑے بیر لگے ہوئے ہیں. تو ہماری زبان میں ان کو نا اصیل بیر کہتے ہیں. ایک ہوتا ہے ٹرڑے بیر ہے, کہتے ہیں اصیل بیر, یہ اصیل بیر ہے. یہ دیکھیں, یہ سارے بیر ہی بیر لگے ہوئے ہیں نا, یہ اس طرح یہ موٹے موٹے بیر ہیں. یہ دیکھیں, یہ موٹے موٹے بیر لگے ہوئے ہیں نا اس پہ. اور یہ بہت بڑا جو ہے نا بیری کا درخت ہے, بہت بڑا. اس کے نیچے دیکھیں چھت کی طرح ہے, جس طرح چھت ہو. ابھی نا ہم دوسرے ماموں کے گھر آئے ہیں نا, تو اچھا اکثر لوگ ہوتے ہیں کچھ اپنے گھر کے دروازوں پہ جھنڈے لگاتے ہیں, تحریک لبیک کے, پی ٹی آئی کے, نون لیگ کے, فلاں کے, ڈھینگ کے. لیکن یہاں آ کے نا مجھے بہت زیادہ خوشی ہوئی ہے کہ یہاں وطن عزیز ملک پاکستان کا جھنڈا لگایا گیا ہے گھر کے اوپر, یعنی مین گیٹ پہ. ماشاءاللہ یہ دیکھیں, حالانکہ یہ انتہائی غریب ہیں, لیکن انہوں نے دیکھیں پاکستان کا جھنڈا لگایا, یعنی اپنے ملک سے اتنی محبت ہے. کسی جماعت یا کسی فرقے یا کسی مذہبی تحریکی, یہ اس طرح نہیں, اپنے ملک کے جھنڈا لگایا ہوا ہے. دیکھ اس کو کیوں پکڑا ہوا ہے, ادھر لے آ, اس کو کیوں پکڑا ہوا, اسی طرح پکڑ جس طرح پہلے پکڑا ہوا تھا, اسی طرح پکڑ. وہ ماشاءاللہ بڑی محبت کرنے والی بکری ہے بھائی, بڑی محبت کے ساتھ کھڑی ہے آپ کے ساتھ. ہیں کیوں, اس کی کیا وجہ ہے, سکھا رکھی ہے تو نے؟ جی ہاں, جب یہ چھوٹی تھی نا, پھر ہم اس کو لے آئے تھے اور پھر ہم نے اس کو پالا ہے, پھر ہم نے اس کو سکھایا ہے. ماشاءاللہ یہ چارپائی پر بیٹھ جاتے ہیں. چارپائی پر بھی بیٹھ جاتی ہے, بٹھا کے دکھائیں گے کدھر ہے چارپائی؟ چارپائی نہیں ہے نا باہر, وہ چارپائی بھی. اچھا یہ ادھر مرغے رکھے ہوئے ہیں, دیکھیں نا کتنی شوق سے ماشاءاللہ مرغوں. اور مرغوں کے لیے دیکھیں آج کے دور میں لوہا کتنا مہنگا ہے, اتنا لوہا مہنگا ہو گیا, اس کے باوجود اتنا بڑا پنجرا بنا کر 2-4 مرغے, یہ شوق کی بات ہوا کرتی ہے. اس میں جو ہے نا, اس میں غالباً مرغیاں ہیں, اور نہیں یہ 4 مرغیاں ہیں نا, اور 1 مرغا ہے, یہ والا 1 مرغا ہے بس. اچھا نا, اب میں آ گیا ہوں اپنے خالہ زاد بھائی کے گھر نا. تو ان لوگوں کو نا مال کی بہت زیادہ شوق ہے, مثال کے طور پہ بکریوں کی, بھیڑوں کی, گائیں کی, بھینسوں کی, اور پرندوں میں نا ان کو جو ہے نا مرغوں کی, ٹھیک ہے, مرغوں کی زیادہ جو ہے نا ان کو مطلب شوق ہے, اور بڑی شوق سے رکھتے ہیں. لیکن میرے آج جو ہے خالہ زاد بھائی محمد رمضان صاحب گھر پہ نہیں ہیں, کہیں گئے ہوئے ہیں, تو اس لیے ان سے ملاقات تو نہیں ہو سکی. ان کے چھوٹے چھوٹے فرزند ارجمند سے ملاقات ہوئی ہے. یہ ہے ان کے فرزند ارجمند. متا اے سمجھی یہ صدار ویسو, اتا فتق دیدار دے عاشق ہے, لگے توڑ جناب دے گھر ویسو, اسا سردی بازی لاوڑی ہے, انہا دوچو شاکر ہک تھی سی, یا جی پوسو یا مار ویسو. فائنلی یہ ہے کہ مجھے نا اپنے خالہ زاد بھائی کے گھر میں ہی مغرب ہو گئی ہے, تو ابھی اندھیرا چھانے والا ہے. آج الحمدللہ بہت زیادہ مزہ آیا ہے, میں انٹرٹین ہوا ہوں. تو ادھر آ کے خالہ زاد بھائی کے جو ہے نا فرزند ارجمند سے بھی ملاقات ہوئی ہے, تو یہ تو زیادہ مزہ آ گیا ہے. اور جو آج کا ولاگ تھا, ہمارے اساتذہ, طلباء, جاننے والے ساتھی, دوست, احباب آئے ہوئے تھے, ان سے بھی ملاقات ہوئی, ان کے ساتھ کھانا ہوا, گپ شپ ہوئی, سٹیج گئے, تقریریں سنی, نعتیں سنی, تقریریں اور سب کچھ. اس کے بعد میں نے بھی خود 2-3 نعتیں پڑھی, بڑا مزہ آیا, جو میں ریکارڈ نہیں کر سکا, ٹھیک ہے, تو وہ اس کے لیے معذرت. باقی یہ کہ آئی ہوپ ولاگ آپ کو پسند آیا ہوگا, لائک کر کے اینڈ سبسکرائب کر کے جانا ہے. اللہ حافظ.